अस्सलाम वालेकुम, आदाब। एशिया एक्सप्रेस के यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूं मुजतबा मुनीब और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल शो दी बॉटम लाइन। दिल्ली में सीएए के ख़िलाफ़ एहतजाजों के दौरान हुए फसादात के बाद मुख्तलिफ़ किस्म की जांचें हो रही। हम जानते हैं कि अब तक जितनी जांचें पुलिस की जानिब से हुई, इसमें सिर्फ़ और सिर्फ एहतजाज करने वालों को ही मुलज़िम बनाया जा रहा है। पुलिस के जानिब से जितनी भी चार्जशीट जमा कराई गई हैं अब तक, इसमें कहीं भी पुलिस के जुल्म का ख़तई ज़िक्र नहीं। फिर चाहे वो जामिया की लाइब्रेरी में पुलिस का जुल्म हो, या रास्तों पर बेरहमी से मारना हो, या फसादात का मामला हो। साथ ही जिन सोशल एक्टिविस्ट ने इन एहतजाजों में अमन के साथ और दस्तूर के दायरे में रहकर एहतजाज करने की अपील अपनी तक़रीर के ज़रिए की थी, इन्हें भी मुलज़िम बना दिया गया। और जिन बीजेपी नेताओं ने खुलेआम फसादात को भड़काया, इनका तो कहीं जिक्र भी नहीं किया गया। खैर, इन सब चीज़ों का इस तरह से होने की कुछ उम्मीद तो थी, लेकिन इतना खुलकर तासुब होगा ऐसा लगा नहीं था। इन सब के बाद जहां कुछ उम्मीद कौमी हुकूक़ इंसानी कमीशन जैसी तंजीमों से हुई थी, वहां भी मामला गड़बड़ नज़र आ रहा है। दी वायर नामी मशहूर वेबसाइट पर सैमी पाशा ने एक स्टोरी डाली। इस स्टोरी में NHRC नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की जानिब से की गई जांच और इसके कंक्लूजन्स को पेश किया गया है। हैरत की बात यह है कि जामिया की लाइब्रेरी में पुलिस की जानिब से की गई बर्बरियत का इल्ज़ाम भी जामिया के तलबा पर ही डाला गया। NHRC ने तलबा पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि एहतजाज के हक़ में दस्तूर की जानिब से भी कुछ हदें तय की गई। हर रिपोर्ट में पुलिस के ज़ुल्म को भी कबूल किया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने जामिया मिल्ला इस्लामिया के तलबा पर लाइब्रेरी में हुए पुलिस की बर्बरियत पर अपनी रिपोर्ट जारी की है। कमीशन को जांच तो पुलिस के जुल्म की करनी थी, लेकिन लगता है कि SSP मंजल साइनी की सदारत में बनी कमेटी ने इस बात पर ज़्यादा जोर दिया है कि सीए के ख़िलाफ़ जामिया के तलबा का एहतजाज, जो कि 15 दिसंबर 2019 को जमा हुआ था, वो गैर क़ानूनी था और इसके लिए पुलिस को ये सारी हरकतें करनी पड़ी, ये सब करना पड़ा। रिपोर्ट में इल्ज़ाम भी लगाया गया है कि एहतजाज करने वालों ने तशद्दुद का रास्ता अपनाया, जिसमें सरकारी व निजी इमलाक को तबाह किया गया था और पुलिस अफसरान पर पत्थर और पेट्रोल बम फेंके गए थे। कमीशन की बात यहाँ तक नहीं रुक जाती, बल्कि आगे रिपोर्ट में कहा जाता है कि इस बात का पता लगाना ज़रूरी है कि एहतजाज के पीछे असल में कौन थे। हालांकि हुकूक़ इंसानी कमीशन का काम पुलिस की बर्बरियत की जाँच का दिया गया था, आजकल सब कुछ इसी तरह उल्टा हो रहा है। सीए के पूरे माहौल के दौरान एहतजाज, तशद्दुद और फिर फसादात के पूरे प्रोसेस में उल्टी गंगा बहती नज़र आ रही। एहतजाज में एक नुमाया नाम हर्षमंदर का हमने सुना था। हर्षमंदर एक साबिक़ IAS ऑफिसर हैं, यानी क़ानून और मुल्क के एडमिनिस्ट्रेशन के कामकाज की बेहतरीन समझ रखते हैं। सीए हमने पूरे एहतजाजों के दौरान देखा कि जो समाजी कारकुनान, जिसमें हर्षमंदर भी शामिल थे और दीगर लोग भी थे, हम मीडिया रिपोर्ट्स से जानते हैं कि दिल्ली फसादात और इंतखाबात के दौरान बीजेपी के लीडरान ने भड़काऊ भाषण दिए थे। इनमें कपिल मिश्रा और सेंट्रल मिनिस्टर अनुराग ठाकुर के नाम नुमाया है। हद तो ये है कि फेसबुक ने हेट स्पीच का जो स्टैंडर्ड सेट किया है, उसमें मिसाल के तौर पर कपिल मिश्रा की इस तक़रीर को पेश किया गया है। लेकिन जब हर्षमंदर ने दिल्ली हाई कोर्ट में कपिल मिश्रा और अनुराग ठाकुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त की, और वो भी उस वक्त जब पुलिस के पास शिकायत करने पर भी पुलिस FIR दर्ज करने से इनकार कर रही थी, उस मामले में हर्षमंदर का कहना यह है कि अदालत को जहां उनकी दरख्वास्त पर सुनवाई करना चाहिए थी, उसकी बजाय पुलिस के जवाब पर उल्टा हर्षमंदर पर इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए गए कि उन्होंने फसाद भड़काने की कोशिश की, उन्होंने इस तरह के बयान दिए। हर्षमंदर ने इस पर कहा कि अगर मैंने कुछ गलत किया है तो मेरे खिलाफ FIR दर्ज करो, एडमिनिस्ट्रेशन आपके हाथ में। लेकिन यहाँ मेरी सुनवाई करने के बजाय मुझ पर ही गुफ्तगू की जा रही है। ये उल्टी गंगा बहने की सिर्फ शुरुआत थी। हम जानते हैं कि जब पहले पूरी दुनिया में और फिर हमारे मुल्क में कोरोना की वबा आई, तो मुल्क की इंतज़ामिया को इस वबा से लड़ने में मदद के लिए एहतजाज करने वालों ने पूरे मुल्क में एहतजाजियों को रोक दिया। सारा मुल्क हुकूमत के कोरोना से लड़ने को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन हमने देखा कि दिल्ली पुलिस इन सब से दूर नौजवानों को और उन तमाम को जिन्होंने इन एहतजाजों में बड़ा रोल अदा किया था, इन्हें गिरफ्तार करना शुरू कर दिया।
حد تو یہ ہوئی کہ گرفتار کیے جانے والے لوگوں میں زیادہ تر نوجوان طلبہ تھے اور ان میں تو ایک حاملہ لڑکی بھی تھی۔ پولیس نے اس وقت پہلے تمام ملزمین کے خلاف چارج شیٹ داخل کر دی اور انہیں ہی فسادات اور تشدد کا مجرم پیش کیا، جبکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دہشت گردی کے معاملے میں کشمیر سے گرفتار ایک پولیس آفیسر کی وقت پر چارج شیٹ داخل نہیں کی گئی اور پھر اسے ضمانت مل گئی۔ ایک بار پھر دہلی کی چارج شیٹ میں کپل مشرا اور انوراگ ٹھاکر کا کہیں کوئی ذکر نہیں۔ وہیں پھر ایک بار عجیب انداز میں ہرش مندر کا ذکر کیا گیا۔ اس میں لکھا گیا ہے کہ ہرش نے شانتی کی بات کرتے ہوئے فسادات پھیلانے کی کوشش کی، یعنی بات تو شانتی کی لیکن اصل میں انہوں نے فساد پھیلایا۔ اب یہ سلسلہ جاری تھا کہ نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن نے بھی جامعہ میں پولیس کی بربریت کی جانچ کا الزام الٹا جامعہ کے طلبہ پر لگا دیا، یعنی ظالم کی غلطی ملزوم پر۔ کمیشن نے دہلی پولیس کی لائبریری میں مارنے کے عمل کو غیر متناسب طاقت کا استعمال تو بتایا ہے، لیکن یہ نہیں لکھا کہ پولیس چاہتی تو بچوں کو مارنے سے پرہیز کر سکتی تھی، ٹھیک سے کنٹرول کر سکتی تھی۔ کمیشن نے لائبریری میں آنسو گیس شیل کے استعمال کو تو اوائڈیبل بتایا، لیکن بچوں کو مارنے کے بارے میں ایسا کہیں ذکر نہیں کیا۔ رپورٹ میں مجرم پولیس والوں پر کارروائی کی کوئی بات نہیں کی گئی۔ رپورٹ کہتی ہے کہ احتجاج آرگنائز کرنے والوں میں مقامی پولیٹیکل لیڈرز موجود تھے اور پولیس نے ان احتجاجوں کو غیر قانونی بتایا تھا، اس لیے مجبوراً پولیس کو یہ کارروائیاں کرنی پڑی۔ طلبہ پتھر بازی کر رہے تھے اور پولیس کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں تھا کہ وہ انہیں بے رحمی سے پیٹے، ان کا سر پھوڑ دے، ان کی پیر توڑ دے۔ سیمی کے مضمون کے مطابق کمیشن نے اپنی جانچ کی سی سی ٹی وی فوٹیج اور طلبہ کے بیانات کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا ہے اور سارا الزام طلبہ پر دھرا ہے، جیسے اسکول میں کوئی ٹیچر بچوں کو بے انتہا مارے اور اس کے بعد کہے کہ بچے اگر شرارت نہیں کرتے تو مجھے ہاتھ اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ اس مار کھانے کے مجرم بھی یہی بچے ہیں۔ رپورٹ میں کمیشن نے جامعہ کی انتظامیہ کو بھی ملزم ٹھہرایا ہے کہ انہوں نے نہ اپنے بچوں کو کنٹرول کیا، نہ سمجھایا اور نہ مقامی پولیس کو اس بارے میں رپورٹ کیا۔ کیرلا کے سابق ڈی جی پی این سی استھانہ نے ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ پھولپور الہ آباد میں ایک مسلم کارپینٹر سے ایک پولیس والے نے لکڑی کی چوکی مانگی تھی، اس نے دینے سے انکار کر دیا، مفت مانگی تھی اس نے۔ اس کے بدلے کے احساس میں اس کارپینٹر کو اس پولیس والے نے بم دھماکے کے مقدمے میں پھنسا دیا۔ صرف پھنسایا نہیں بلکہ اسے جیل ہو گئی۔ انہوں نے لکھا کہ یہ ہمارے ملک میں کمزوروں کے خلاف پولیس کے ظلم کی ایک مثال، زندہ مثال ہے۔ ڈاکٹر استھانہ ڈی جی پی رہے ہیں، سیکیورٹی سروسز سے اٹیچ ہیں، انہوں نے کافی کتابیں لکھی۔ ایک مشہور کتاب ان کی انڈیاز انٹرنل سیکیورٹی دی ایکچوئل کنسرنز، جس میں انہوں نے ملک میں پولیس کے ورکنگ پیٹرن کو لکھا ہے، جو غلطیاں ہوتی ہیں، جس طرح پھنسایا جاتا ہے۔ کمیشن نے رپورٹ کے آخر میں اپنی سفارشات دی ہیں، جس میں زخمی طلبہ کو دہلی حکومت کو جارحانہ ہرجانہ دینے کی بات ہے، ان پولیس پر کارروائی جنہوں نے سی سی ٹی وی کیمرے توڑے، واقعات کی ٹھیک سے جانچ کرنے کا مطالبہ ہے اور اس طرح کے واقعات آگے نہ ہو اس میں انٹیلیجنس سدھارنے کی باتیں سفارشات میں کی گئی۔ اب پولیس کی انچارج شیٹس اور پھر اس کے بعد نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کی یہ رپورٹ، اور کیا دیکھنا بچا اس کا پتہ نہیں۔ ہم مستقل دیکھ رہے ہیں کہ جتنی ٹیمز ہیں، جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں، جتنے شعبے ہیں، وہ اس طرح کی رپورٹس پیش کر رہے ہیں کہ ایک عام سوشل ایکٹیوسٹ ہو یا جو لا کا ایکسپرٹ ہو وہ بھی اس کو ہنسی کے انداز میں دیکھ رہا ہے۔ حالیہ دور میں ہرش مندر والی بات ہو یا دا اسکرول کی ایک مشہور جرنلسٹ کا معاملہ ہو کہ اس نے حکومت کے بارے میں کوئی چیز لکھی، اس پر کیس درج ہوا، عام نہیں بلکہ اٹروسٹی کیس بھی اس پہ درج کر دیا گیا۔ تو تمام معاملات میں کھل کر ہٹ درمی، کھل کر غرور، کھل کر حکومت کا نشہ نظر آ رہا ہے، اور اس پورے نشے میں یہ چیز محسوس ہو رہی ہے کہ کوئی اگر خلاف بولے تو اسے بخشا نہیں جائے گا۔ اور اس پوری دوڑ میں ہم دیکھتے ہیں کہ تمام آرگنائزیشنز حکومت کے ساتھ ہے، میڈیا حکومت کے ساتھ ہے۔ آگے اور کن کن اداروں کا یہ رویہ ہم کو دیکھنے ملے گا یہ ہم بتا نہیں سکتے۔ امید ہے کہ ہمارا یہ رپورٹ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوگی تو کمنٹ میں ہمیں بتائیں، اور آگے ہمیں کیا تبدیلیاں کرنی چاہیے اس سے متعلق بھی ہمیں مشورہ دیجیے۔ خدا حافظ۔